पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में 17 रुपये 50 पैसे फ़ी लीटर इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 290 रुपये 45 पैसे हो गई है। डीजल की फ़ी लीटर कीमत में 20 रुपये इजाफा, नई कीमत 293 रुपये 40 पैसे हो गई। कीमतों में इजाफे का इतलाक फौरी होगा, ऐसा कहना था वजारत ख़जाना का। आपको हम खबर से आगाह कर रहे हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में 17 रुपये 50 पैसे फ़ी लीटर इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 290 रुपये 45 पैसे हो गई है। डीजल की फ़ी लीटर कीमत 20 रुपये इजाफा, नई कीमत 293 रुपये 40 पैसे हो गई। कीमतों में इजाफे का इतलाक फौरी होगा, वजारत ख़जाना का ऐसा कहना है। पेट्रोल की कीमतें बढ़ने से मज़ीद मुश्किलात पैदा होंगी। हुकूमत अवाम को मारे बगैर नहीं छोड़ेगी। शहरी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया इजाफे के खिलाफ फट पड़े। कहते हैं कसूर हमारा है, जो आए रोज़ कीमतें बढ़ने के खिलाफ एहतजाज के लिए बाहर नहीं निकलते। देखिए 17 रुपये महंगा हो गया। पहले ये लोग पेट्रोल नहीं थे दे रहे, अब देखिए 17 रुपये महंगा हुआ, कैसे पेट्रोल देने लग गए हैं। हमारे मुल्क में इंसाफ ही नहीं है, हमारी आवाम ही नहीं बाहर निकलती। इसी वजह से हमें अपने आप पे शर्मिंदगी होती है। पेट्रोलियम मसनूआत बढ़ने की वजह से गरीब आवाम में बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा हुई हैं। हमारी आगे 17-18 हज़ार रुपये सैलरी है, आगे पेट्रोल बहुत मुश्किल से पूरा होता था। घर की रोटी जो है 3 टाइम खाना बहुत मुश्किल हो गई है। एक चीज़ अगर बढ़ी है पेट्रोल, उसके साथ देखें ना कितनी चीज़ें और बढ़ेंगी, लेकिन समझ ये नहीं आ रही कि ये पैसा जा कहाँ रहा है। यार इस हुकूमत का कुछ नहीं बनना, इन्होंने अवाम का कुछ नहीं सोचना। इन्होंने जब तक अवाम मर ना जाए ना, इन्होंने छोड़ना नहीं। मुश्किलात क्या, गरीब आदमी की कमर तोड़ रहे हैं और इसकी क्या करना है इन्होंने। जो गरीब आदमी जिसकी सैलरी इतनी नहीं होती, जो सिर्फ इसी पेट्रोल पे पूरा करेगा, वो घर का पेट पालेगा, पेट्रोल डलवाएगा। ये महंगाई इतनी ज़्यादा है, हर चीज़ महंगी। अब वो पेट्रोल महंगा कर रहे हैं, ये गरीब को सिर्फ मारने का प्रोग्राम है, इसके अलावा और कुछ नहीं करना है। दूसरी जानिब आपको बताएं तो बलोचिस्तान में निगरान वज़ीर-ए-आला के नाम पर सियासी जमातों के राबतों में तेज़ी आ गई है। निगरान वज़ीर-ए-आला के लिए अली मर्दान डोमकी का नाम फाइनल होने का इम्कान है। मरकज़ की अहम हुकूमती शख्सियात की जानिब से भी अली मर्दान डोमकी का नाम सामने आया है। अहम खबर है बलोचिस्तान से, जहाँ पर निगरान वज़ीर-ए-आला के नाम पर सियासी जमातों के राबतों में तेज़ी आ गई है। निगरान वज़ीर-ए-आला के लिए अली मर्दान डोमकी का नाम फाइनल होने का इम्कान है। मरकज़ की अहम हुकूमती शख्सियात की जानिब से भी अली मर्दान डोमकी का नाम सामने आया है। अमेरिका पाकिस्तान की निगरान हुकूमत के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कोशिशों को सराहते हैं, ऐसा कहना था अमेरिकी दफ्तर खारजा का। तर्जुमान अमेरिकी दफ्तर खारजा वेदांत पटेल ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि पाकिस्तान में हुकूमत ख़त्म हो गई है। अबूरी वज़ीर आज़म और उनकी टीम के साथ मिलकर काम करने को तैयार हैं। हम पाकिस्तान में आज़ादाना और शफाफ इंतखाबात चाहते हैं। अमेरिका पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम, खुशहाली और सलामती चाहता है। पाकिस्तान में जमहूरियत और कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए। निगरान वज़ीर आज़म अनवरुल हक काकर की मौलाना फजल रहमान की रिहाइश का आमद बाजोड़ खुदकुश हमले में जांबाज कारकुनों के लिए फातह ख्वानी की। निगरान वज़ीर आज़म अनवरुल हक काकर की मौलाना फजल रहमान की रिहाइश का पहुँचे। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी भी उनके हमरा थे। निगरान वज़ीर आज़म ने मौलाना फजल रहमान से बाजोड़ खुदकुश हमले पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने कहा कि दहशतगर्द अनासर पाकिस्तानी कौम के हौसले पस्त नहीं कर सकते। दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए तरजीही बुनियादों पर इकदाम करेंगे। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट में सिंध में सूबाई हल्का बंदियों के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत की गई। अदालत उज़्मा ने मामला वापस इलेक्शन कमीशन को भिजवाते हुए हल्का बंदियों पर शफाफ होने की हिदायत कर दी है। देखते हैं ये रिपोर्ट। सिंध में सूबाई हल्का बंदियों के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने मामला वापस इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया। इलेक्शन कमीशन को हल्का बंदियां शफाफ अंदाज में करने की हिदायत। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि हल्का बंदियां अवामी मफाद का मामला है। सिंध में हल्का बंदियों पर हसासियत ज्यादा है। सिंध से अक्सर ये गिला किया जाता है कि हल्का बंदियां दुरुस्त नहीं हुई। इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात कब करा रहा है? अभी तक तो इंतखाबात की कोई तारीख ही तय नहीं हुई। इलेक्शन कमीशन इंतखाबात से कबल तमाम मामलात हल करे। वाज़ह रहे कि सिंध में सूबाई हल्का PS 7, 8 और 9 शिकारपुर की हल्का बंदियां सुप्रीम कोर्ट पे चैलेंज की गई थी। डिजिटल मरदमशुमारी के बाद नई हल्का बंदियों से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास आज होगा। इजलास में नई हल्का बंदियों से मुतालिक हतमी फैसला मुतवक्के है। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट।
ڈیجیٹل مردم شماری کے بعد نئی حلقہ بندیوں کا معاملہ۔ الیکشن کمیشن کا اہم مشاورتی اجلاس آج دن 11 بجے ہوگا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں ممبران، سیکرٹری، اسپیشل سیکرٹری اور متعلقہ حکام پیش ہوں گے، جبکہ اجلاس میں قانونی ٹیم حلقہ بندیوں کے حوالے سے کمیشن کو بریفنگ دے گی۔ گزشتہ حکومت نے مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس میں ڈیجیٹل مردم شماری کی منظوری دی تھی، جس کے بعد گزشتہ ہفتے الیکشن کمیشن کے متعدد اجلاس ہوئے، تاہم وہ حلقہ بندیاں کرنے یا نہ کرنے سے متعلق فیصلہ نہ کر سکے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت اجلاسوں میں مختلف وزارتوں کے اہم امور پر بریفنگ۔ نگران وزیر اعظم کی کام رفتار تیز کرنے کی ہدایت، جبکہ معیشت سے متعلق اجلاس میں پاور سیکٹر میں جاری اصلاحات پر عمل درآمد مزید تیز کرنے اور ٹیکس محصولات میں اضافے کے لیے اقدامات پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایات جاری کی دی ہیں۔ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت اجلاسوں میں مختلف وزارتوں کے اہم امور پر بریفنگ۔ نگران وزیر اعظم کی منصوبوں پر کام کی رفتار تیز کرنے کی ہدایت، ٹیکس محصولات میں اضافے کے لیے اقدامات پر سختی سے عمل کی ہدایت۔ وزیر اعظم آفس کے مطابق اجلاسوں میں گفتگو کرتے ہوئے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ ملک کے ایسے حصوں میں روڈ انفراسٹرکچر کو ترجیحی بنیادوں پر بنانے کی ضرورت ہے جہاں بیرونی سرمایہ کاری متوقع ہے۔ بلوچستان میں روڈ انفراسٹرکچر پر خصوصی کام کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم نے ہدایت دی کہ کراچی تا چمن شاہراہ کی از سر نو تعمیر پر کام شروع کیا جائے۔ وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ گزشتہ سیلاب میں تباہ ہونے والے پنجرہ پل کی تعمیر نو پر کام آئندہ ماہ سے شروع کر دیا جائے گا، جس میں درکار مدت کا تخمینہ 6 ماہ لگایا گیا ہے۔ معیشت سے متعلق اجلاس کی صدارت میں وزیر اعظم انوار الحق نے ہدایت جاری کی کہ ملکی معاشی پالیسیوں کا تسلسل قائم رکھتے ہوئے مزید اقتصادی بہتری لائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے تحت ملک میں بیرونی سرمایہ کاری بڑھانے کے لیے اقدامات نگران حکومت کی ترجیحات میں شامل ہیں۔ صحت اور تعلیم کے شعبے میں بین الاقوامی معیار کی سہولیات یقینی بنائی جائیں۔ پاور سیکٹر میں جاری اصلاحات پر عمل درآمد مزید تیز کیا جائے۔ نگران حکومت معیشت کی بہتری کے لیے ڈی ریگولیشن اور ذمہ دار خود مختاری پر توجہ مرکوز کرے گی۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے وفاقی کابینہ کی تشکیل کے لیے رفقا اور اہم شخصیات سے صلاح مشورے شروع کر دیے ہیں۔ نگران کابینہ مراحل میں تشکیل دیے جانے کا امکان ہے۔ پہلے مرحلے میں 10 سے 12 وزراء حلف اٹھائیں گے۔ دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ نگران کابینہ کی تشکیل کے لیے وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے صلاح مشورے۔ پہلے مرحلے میں 10 سے 12 وزراء پر مشتمل کابینہ تشکیل دینے کی تجویز۔ نگران وزیر اعظم کے قریبی دوست بھی کابینہ کا حصہ ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق پہلے مرحلے میں وزارت خزانہ، خارجہ، داخلہ، اطلاعات و نشریات، قانون و انصاف کے وزراء حلف اٹھائیں گے۔ وزیر اعظم آفس کے ذرائع کے مطابق نگران کابینہ میں معتبر سیاسی شخصیات کو شامل کیا جائے گا۔ ٹیکنوکریٹس اور اہم ریٹائرڈ شخصیات کو بھی کابینہ میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق معروف بینکر محمد زبیر کا نام وزیر خزانہ کے لیے زیر غور ہے۔ سرفراز بگٹی اور ہاشم ڈوگر کو بھی کابینہ کا حصہ بنائے جانے کا امکان ہے۔ وفاقی کابینہ کے لیے فیصل واوڈا، میجر ریٹائرڈ خرم حمید روکھڑی، شاہد آفریدی، قاری صداقت علی، احد چیمہ، مشتاق سکھیرا اور محمد علی دورانی کے نام زیر غور ہے۔ جلیل عباس جیلانی، ابصار عالم، سلیم صافی، حامد میر، حفیظ شیخ، گوہر اجاز اور ڈاکٹر شعیب سڈل کے نام پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ احسن بون، ذوالفقار چیمہ، شمشاد اختر، رضا باقر، محسن جگنو اور عائشہ رضا فاروق کے نام بھی نگران کابینہ کے حوالے سے زیر گردش ہیں۔ نگران وزیر اعظم نے پروٹوکول بھی محدود رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے 9 مئی کے واقعات سے متعلق 6 مقدمات میں چیئرمین تحریک انصاف کی ضمانتیں خارج کر دی ہیں۔ بشرا بی بی کو شامل تفتیش ہونے کا آخری موقع دیتے ہوئے عبوری ضمانت میں 7 سپٹمبر تک توسیع کر دی ہے۔ تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے۔ 9 مئی واقعات سے متعلق 6 مقدمات میں چیئرمین پی ٹی آئی کی ضمانتیں خارج۔ بشرا بی بی کو شامل تفتیش ہونے کا آخری موقع، عبوری ضمانت میں 7 ستمبر تک توسیع۔ توشہ خانہ کیس میں بھی بشرا بی بی کی ڈی آئی جی آفس پیشی۔ ڈیوٹی جج محمد سہیل نے 9 مئی واقعات سے متعلق اسلام آباد میں درج 6 مقدمات میں ضمانتوں کا فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے چیئرمین تحریک انصاف کی ضمانت میں توسیع کی درخواستیں خارج کر دیں۔ بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں توسیع کرتے ہوئے انہیں شامل تفتیش ہونے کی ہدایت کر دی۔ سماعت کے موقع پر بشرا بی بی عدالت میں پیش ہوئی۔ جج محمد سہیل نے ریمارکس دیے کہ اگر چیئرمین پی ٹی آئی کیسز میں شامل تفتیش ہوتے تو بڑی سہولت ہوتی۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں چیئرمین تحریک انصاف کی ضمانتوں میں توسیع نہیں بنتی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی اہلیہ توشہ خانہ کیس میں بھی ڈی آئی جی آفس پیش ہوئی۔ بشرا بی بی کو دکان کی جعلی رسید بنانے کے مقدمے میں جواب قلم بند کروانے کے لیے طلب کیا گیا تھا۔ ترقیاتی منصوبوں میں کک بیکس کے الزامات۔ لاہور کی احتساب عدالت نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو 6 روزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا ہے۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر تفتیشی افسر سے رپورٹ طلب کر لی ہے۔
मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट है। तरक्याती मंसूबों में किकबैक्स के इल्जामात। लाहौर की एहतसाब अदालत के जज जुबैर शहजाद कयानी ने केस पर समाअत की। नैब ने साबिक वज़ीर आला परवेज़ इलाही को सख्त सिक्योरिटी में अदालत पेश किया। नैब प्रोसिक्यूटर वारिस अली जंजुआ ने दलाइल दिए कि परवेज़ इलाही ने बतौर वज़ीर आला पंजाब जिला गुजरात में अरबों रुपए के तरक्याती मंसूबे मंजूर किए। साबिक वज़ीर आला ने ठेके देने के एवज किकबैक्स वसूल किए। तमाम तरक्याती मंसूबों के ठेकों के लिए कानून को यकसर नजरअंदाज किया गया, लिहाजा तफ्तीश के लिए जिस्मानी रिमांड दिया जाए। साबिक वज़ीर आला पंजाब के वकील अमजद परवेज ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में परवेज़ इलाही की दरख्वास्तों पर समाअत होनी है, लिहाजा आज केस के मेरिट पर बहस नहीं करूंगा। अदालत चाहे तो कुछ रोज का जिस्मानी रिमांड दे दे। इस दौरान परवेज़ इलाही को घर का खाना और अहलिया से मुलाकात की इजाजत दी जाए। अदालत ने दलाइल मुकम्मल होने पर साबिक वज़ीर आला परवेज़ इलाही को 21 अगस्त तक जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले कर दिया। अदालत ने वकील को हिदायत की कि अहलिया से मुलाकात के लिए अलग से दरख्वास्त दी जाए।